तो मशरिक़ वुस्ता में मिडिल ईस्ट में लगातार इजराइल फंसता जा रहा है। बिन्यामिन नेतन्याहू की परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। अब देखिए, बड़ी खबर मशरिक़ वुस्ता से निकल कर आ रही है। इजरायली हुकूमत की जानिब से गजा पर मुकम्मल कब्जे के मंसूबे की मंजूरी के बाद रिजर्व फौजियों ने दो टूक ऐलान किया है कि वो दोबारा गजा नहीं लौटेंगे। यानी इजराइल की जो गजा रिजर्व फोर्स है, जो रिजर्व जवान हैं आर्मी के, वो अब गजा लौटना नहीं चाहते हैं। वो गजा में जंग लड़ना नहीं चाह रहे हैं और उन्होंने दो टूक अल्फाज में कह दिया है, बल्कि ये ऐलान कर दिया है कि वो दोबारा गजा नहीं लौटेंगे। आपको बताते चलें कि वॉल स्ट्रीट जर्नल, जो बहुत अहम एक तरह से एक जरीदा है, इसके मुताबिक इन फौजियों ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर इन्हें दोबारा तलब भी किया जाए तो वो गजा में तैनाती कबूल नहीं करेंगे। ये साफ साफ और दो टूक अंदाज में रिजर्व फोर्सेस ने कह दिया है। इजरायली फौज के रिटायर्ड अफसर आमिर आवेवी ने कहा है कि गजा में तेज रफ्तार पेशरवी के लिए कई फौजी ब्रिगेड्स और दसियों हजार सिपाहियों की जरूरत होगी। इजरायली हुक्काम ने भी इस बात को तस्लीम किया है कि अफरादी कुव्वत की शदीद कमी इस मंसूबे की सबसे बड़ी रुकावट है। देखिए, जिस तरह से इजराइल ने यह मंसूबा बनाया है, बाकी बिन्यामिन नेतन्याहू ने अपने काबीना में भी इसे एक तरह से मंजूर करा लिया है, पास करा लिया है कि गजा पर मुकम्मल कंट्रोल इजराइल का होगा और वहां पर इजराइल एक तरह से अपनी हुकूमत करेगा और इस पर एक तरह से मुकम्मल कब्जा करेगा। लेकिन इसके बाद आप देखिए कि इजराइल के अंदर ही बगावत हो गई है। अब इजराइल की और बिन्यामिन नेतन्याहू की जो रिजर्व फोर्स है, जो रिजर्व फौजी हैं, उन्होंने गजा लौटने से इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि वो किसी भी हालत में अब गजा में जंग नहीं लड़ेंगे। और यही वजह है कि जो एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिरीन हैं, वो ये मानते हैं कि अगर इजराइल गजा पर मुकम्मल कंट्रोल करना चाहता है तो उसे एक बड़ी अफरादी कुव्वत की जरूरत होगी। और अगर यह अफरादी कुव्वत या उसके पास फौज की कमी होती है या उसके पास रिजर्व आर्मी नहीं है तो फिर इस मंसूबे की सबसे बड़ी यह रुकावट भी बन सकती है। एक इजरायली ओहदेदार ने बताया कि गजा पर कब्जा मरहलावार अंदाज में किया जाएगा और इस कार्रवाई के आगाज के लिए कोई हतमी तारीख मुकर्रर नहीं की गई है कि कब तक इस पर कब्जा किया जाएगा या किस तरह से कब्जा किया जाएगा। लेकिन बिन्यामिन नेतन्याहू की काबीना ने इसे पास कर दिया है, यानी जल्दी ही इस पर यह अपनी नापाक हरकत इजराइल जो है शुरू करने वाला है और उसकी नीयत एक तरह से साफ नहीं है, दुरुस्त नहीं है। इजरायली फौज के रिजर्व अहलकारों की जानिब से गजा में फौजी कार्रवाइयों में शिरकत से इनकार और गजा वापस न जाने के अज़्म ने इजराइल के लिए एक संगीन दाखिली बहरान को जन्म दे दिया है। यह सूरत हाल न सिर्फ फौजी हिकमत अमली पर असर अंदाज हो रही है, बल्कि मुल्की सियासत, अवामी राय और आलमी सतह पर भी इजराइल की पोजीशन को मुतासिर कर रही है। यानी इससे एक बड़ा धचका बिन्यामिन नेतन्याहू को लगेगा। बिन्यामिन नेतन्याहू का जो ये मंसूबा है, इसे एक बड़ा धचका माना जा रहा है। आप को बताते चलें कि जनवरी 2025 तक, जो साल 2025 में जनवरी के महीने तक अगर बात करें तो इजरायली फौज के 891 अहलकार मारे जा चुके हैं। गजा की इस जंग में जनवरी 2025 तक 891 जो अहलकार हैं, तकरीबन 900 अहलकार वो गजा में मारे जा चुके हैं और जख्मियों की तादाद भी काफी ज्यादा बताई जाती है। इसी तरह से आप कुछ और आगे बढ़िए, मार्च 2025 की बात कीजिए तो एक साबिक फौजी सरबराह मोशे यालून ने बताया कि हलाक और जख्मी होने वाले फौजियों की मजमूई तादाद 15,000 तक पहुंच चुकी है। तो बहुत बड़ा नुकसान, अब तक जानी नुकसान भी इजराइल को गजा में उठाना पड़ा है। यानी जो जख्मी और मरने वाले जो इजरायली फौजी हैं, उनकी तादाद 15,000 तक गजा में पहुंच चुकी है। 2 अक्टूबर 2023 को हमास के हमले के बाद, देखिए, हमास ने जब अक्टूबर 2023 को हमला किया था, उसके बाद से इजराइल के 1200 से ज्यादा शहरी हलाक हुए थे और यह सिर्फ एक दिन का आंकड़ा है। जिस दिन अक्टूबर 2023 को हमास ने इजराइल पर हमला किया था, उस दिन जो इजराइल के शहरी हैं या जो फौजी हैं, वो तकरीबन 1200 शहरी एक दिन में मारे और हलाक हुए थे, मारे गए थे और इनमें फौजी जवान भी शामिल थे। इजरायली फौज के रिजर्व अहलकारों की जानिब से अब गजा में फौजी कार्रवाइयों में शिरकत से इनकार ने हुकूमत के लिए एक नया चैलेंज पैदा कर दिया है।
یہ انکار نہ صرف فوجی حکمت عملی کو متاثر کر رہا ہے بلکہ اسرائیلی معاشرتی تانے بانے میں بھی ایک طرح سے دراڑ ڈال رہا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس کی کئی وجہ ہیں، جو ریزرو فوجی اب غزہ جانے سے منع کر رہے ہیں، اس کے پیچھے کئی وجہ ہیں، اور ریزرو فوجی یہ بھی جان رہے ہیں کہ غزہ پر اگر اسرائیل قبضہ کرتا ہے تو پھر ایک لمبی لڑائی یہاں پر ہوگی، کیونکہ حماس ابھی بھی زندہ ہے، حماس کو اسرائیل ختم نہیں کر پایا ہے۔ حماس کی جو سیکیورٹی ونگ ہے، چاہے القسام کی بات کی جائے یا دوسری جو سیکیورٹی ونگ ہے حماس کی، وہ لگاتار اسرائیل کے فوجیوں پر اٹیک کر رہی ہیں۔ تو ایسے میں جب غزہ کے اندر ریزرو فورس تعینات کی جائے گی تو اسے ایک لمبی لڑائی لڑنی پڑے گی۔ آپ دیکھیے کہ اب یہ جنگ 1.5 سال سے زیادہ گزر چکا ہے۔ سال 2023 کے بعد لگاتار جنگ ہو رہی ہے غزہ کے اندر، لگاتار یہاں پر غزہ پر اسرائیل ظلم ڈھا رہا ہے، قتل عام کر رہا ہے، اور یہ جنگ اب طویل ہو چکی ہے۔ مسلسل اس میں ہلاکتیں ہو رہی ہیں، اور شدید لڑائی نے فوجی اہلکاروں کی ذہنی حالت پر بھی منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ جنوری 2025 تک 28 فوجیوں نے خودکشی کی ہے۔ دیکھیں خودکشی دراصل ذہنی تناؤ کا شکار بھی ہیں اسرائیلی فوجی، اور ایک ڈیٹا یہ بھی بتاتا ہے کہ جنوری 2025 تک 28 فوجیوں نے خودکشی کی ہے، جن میں سے 16 ریزرو اہلکار تھے۔ دیکھیں ریزرو اہلکار یا ریزرو جو سیکیورٹی پرسنلز ہیں، ان کے اندر دراصل پریشانی اسی بات کی ہے کہ اب جو جوان ہیں وہ تھک چکے ہیں، ذہنی تناؤ کے شکار ہیں، اور جنوری 2025 تک جو 28 اسرائیلی فوجیوں نے خودکشی کی ہے، جن میں سے 16 ریزرو اہلکار بھی بتائے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ 9 اگست، یعنی ہم ایک دن پہلے کی بات کریں، 9 اگست 2025 کو تل ابیب میں آپ دیکھیں کہ 1 لاکھ سے زائد افراد نے وزیر اعظم نتنیاہو کے غزہ میں فوجی کارروائیوں کے منصوبے کے خلاف مظاہرہ کیا۔ تو لگاتار اسرائیل کے اندر بھی بنیامین نتنیاہو کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں، احتجاج ہو رہے ہیں۔ مظاہرین نے فوری جنگ بندی اور یرغمالیوں کے رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اسرائیل کے لیے غزہ میں مکمل فوجی قبضہ ایک سنگین فیصلہ ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ فیصلہ تو بنیامین نتنیاہو نے جلد بازی میں لے لیا ہے، بنیامین نتنیاہو کی کابینہ نے اس فیصلے پر مہر بھی لگا دی ہے، لیکن جو ایکسپرٹس ہیں، جو ماہرین ہیں، جو سابق فوجی ہیں اسرائیل کے، وہ اسے مانتے ہیں کہ غزہ میں مکمل فوجی قبضہ اسرائیل کے لیے ایک سنگین فیصلہ ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس سے جنگ کی شدت میں اضافہ ہوگا، فوجی اہلکاروں کی مزید ہلاکتیں ہوں گی، اور بین الاقوامی سطح پر اسرائیل کی تنہائی کا خطرہ بھی ایک طرح سے بڑھ سکتا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ کئی طرح سے اسرائیل کی پریشانیاں بڑھ جائیں گی۔ جو فیصلہ اسرائیل نے جلد بازی میں کیا ہے، جو فیصلہ بنیامین نتنیاہو نے لیا ہے، یہ فیصلہ دراصل الٹا پڑ سکتا ہے۔ یہ فیصلہ دراصل پریشانیاں بڑھائے گا بنیامین نتنیاہو کی۔ اسرائیلی فوج کے ریزرو اہلکاروں کا غزہ میں شرکت سے انکار ایک سنگین داخلی بحران کی نشاندہی بھی کر رہا ہے۔ یعنی ریزرو فورس نے ابھی یہ آواز اٹھائی ہے، اس کے بعد جو دوسرے فوجی ہیں وہ بھی اس طرح کی آواز اٹھا سکتے ہیں، وہ بھی بغاوت کر سکتے ہیں۔ اور پچھلے دنوں جس طرح سے بنیامین نتنیاہو کے اس فیصلے نے یا کابینہ کے اس فیصلے نے بغاوت کر دی ہے، خود وہاں پر آرمی چیف نے اس بات کو قبولا ہے اور مانا ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیے کہ ریزرو فورس کا نہ جانا ایک سنگین داخلی بحران بھی اسرائیل میں ہو سکتا ہے، اور یہ صورتحال نہ صرف فوجی حکمت عملی کو متاثر کر رہی ہے بلکہ ملکی سیاست، عوامی رائے اور عالمی سطح پر بھی اسرائیل کی پوزیشن کو یہ جو فیصلہ ہے یہ ایک طرح سے چیلنج کر رہا ہے۔ یعنی آنے والے دنوں میں پریشانیاں اور زیادہ بڑھ سکتی ہیں، آنے والے دنوں میں مشکلات اور زیادہ ہو سکتے ہیں، اور بنیامین نتنیاہو کے لیے یہ ایک بڑا چیلنج بھی ہو سکتا ہے۔ تو اسے ڈر کہیں یا جو بھی کہیں ریزرو فورس کے لیے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ اس سے بنیامین نتنیاہو کی مشکلیں بڑھیں گی، آنے والے دنوں میں اسرائیل کی پریشانیاں بڑھیں گی، اور اگر اسی طرح کے بغاوتی سر اسرائیل میں اٹھتے رہے تو اسرائیل کے آنے والے دنوں میں پریشانیاں بہت زیادہ بڑھ جائیں گی۔ پھر اسرائیل کو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنا پڑے گا۔